आगे बढ़ेंगे। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने चीन के एविएशन इंडस्ट्री कॉरपोरेशन के एयरक्राफ्ट कॉम्प्लेक्स का अहम दौरा किया। मुसल्लह अफवाज के सुप्रीम कमांडर की हैसियत से सदर का पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। दौरे के दौरान सदर मुमलिकत को चीन की जदीद फ़ज़ाई सलाहियतों बिलखुसूस J-10C, JF-17 थंडर और जदीद तरीन J-20 स्टील्थ फाइटर तैयारों से मुतालिक तफसीली ब्रीफिंग दी गई। सदर ने चीनी साइंसदानों, इंजीनियर्स और तकनीकी माहिरीन से मुलाकात भी की और उनकी महारत को सराहा। सदर आसिफ अली जरदारी ने इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि J-10C और JF-17 जैसे तैयारों की शमूलियत ने पाक फ़ज़ाइया को नाकाबिले तस्खीर क़ुव्वत बनाया। मई 2025 के मार्का हक और ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस में इन फाइटर्स ने कलीदी किरदार अदा किया। उन्होंने मजीद कहा कि चीन और पाकिस्तान के दरमियान स्ट्रेटेजिक दिफाई ताउन वक्त के साथ मजीद गहरा हुआ है। मुस्तकबिल में भी दोनों मुमालिक मिलकर जदीद टेक्नोलॉजी के मैदान में आगे बढ़ेंगे। दूसरी जानिब चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी और खातून अव्वल बीबी आसिफा भुट्टो जरदारी भी चीन के अहम दौरे पर शंघाई पहुंच गए हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी इस दौरे के दौरान चीनी क़यादत और आला हुकाम से अहम मुलाकातें करेंगे, जिनमें इक़्तिसादी, दिफाई और अवामी सतह पर ताउन बढ़ाने पर गुफ्तगू मुतवक्के है। कतर के दारुल हुकूमत दोहा में हंगामी अरब इस्लामी सरबराही इजलास की तैयारियों के सिलसिले में आज वज़ीर ख़ारजा का अहम इजलास मुनक़्क़िद होगा, जिसमें इसराइली हमलों के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल पर गौर किया जाएगा। पाकिस्तान की नुमाइंदगी के लिए नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार दोहा पहुँच गए। इसहाक़ डार इजलास में पाकिस्तानी मौक़िफ़ पेश करेंगे। ख़ित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के मौक़िफ़ को उजागर करेंगे। ज़राए के मुताबिक इजलास में फ़लस्तीन की ताज़ा तरीन सूरत हाल, इसराइली जारियत, इंसानी बहरान और आलमी रद्द अमल पर तफसीली मशावरत की जाएगी, जबकि आइंदा होने वाले अरब इस्लामी सरबराही इजलास का एजेंडा भी तय किया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आइंदा मुतवक्किल अरब इस्लामी सरबराही इजलास में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे, जहां वो मुस्लिम उम्मा की जानिब से फ़लस्तीनी अवाम के हुकूक के दिफा में पाकिस्तान के मजबूत और वाज़ेह मौक़िफ़ को आलमी सतह पर पेश करेंगे। कुछ बात करेंगे सैलाब की सूरत हाल की। हुकूमत सिंध ने सैलाब से मुतालिक मुकम्मल तैयारी कर रखी है। तमाम बैराजिस को बचाना तरजीह है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने गुड्डू बैराज का दौरा किया और सैलाबी सूरत हाल का जायजा लिया। सखर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि जल्द से जल्द बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जरिए मुतासरीन की मदद की जाए। मौसमियाती तब्दीली की वजह से हर चंद सालों के बाद हमें सैलाब का सामना करना पड़ता है। वज़ीर आज़म से कहता हूँ कि अक़वाम मुत्तहिदा को रिलीफ के लिए फौरी अपील की जाए। गुड्डू बैराज पर पानी की आमद 6 लाख क्यूसेक से ज़ायद है। अंदाज़ा है कि 6.5 से 7 लाख क्यूसेक करेला सखर बैराज से गुजर सकता है। गुड्डू से सखर तक मौजूद बंद की मजबूती के लिए काम किया है। हमारी पहली तरजीह लोगों की जान बचाना है। उन्होंने मजीद कहा कि लोगों के इनखला में कोई मुश्किल नहीं हुई। भारत के डैम भी तकरीबन मुकम्मल भरे हुए हैं। इस वक्त मजीद रेले बढ़ने के इम्कानात नजर नहीं आ रहे, लेकिन हर साल दरिया की मूवमेंट तब्दील होती है। पानी आता है तो नुकसान होता है। और वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब का कहना है कि सियासत से बालातर होकर मुल्क को आगे लेकर जाना है। कमालिया में सैलाब मुतासर इलाकों के दौरे के दौरान मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि सैलाब के नुकसानात का तखमीना लगाने के लिए सर्वे किए जा रहे हैं, जबकि किसानों के नुकसानात के तखमीने के लिए कमेटी भी बनाई गई है। मुल्क में मौसमियाती और ज़राई इमरजेंसी डिक्लेयर की जा चुकी है। इमरजेंसी के तहत जो करना पड़ा हम करेंगे और इस वक्त हम सबसे अहम चीज़ अवाम की इमदाद है। वज़ीर ख़ज़ाना ने आलमी सतह पर फ्यूल की कीमत में कमी आ रही है तो आलमी महंगाई का मसला नहीं, मुल्क की मईशत बेहतरी की जानिब गामजन है, इक़दामात कर रहे हैं ताकि मसनूई महंगाई पैदा ना हो। पंजाब में सैलाबी सूरत हाल बरकरार है, जिसकी वजह से शुजाबाद, रहीम यार खान, अहमदपुर शर्किया, राजनपुर और विहाड़ी के सैकड़ों देहात पानी में डूब गए हैं। फेडरल फ्लड कमीशन के मुताबिक दरियाए चनाब में पंजनद बैराज के मकाम पर बहुत ऊंचे दर्जे का सैलाब है, जबकि अगले 24 से 48 घंटों में गुड्डू बैराज में बहुत ऊंचे दर्जे के सैलाब की पेशगोई है। मुल्तान को दरियाए चनाब से सैलाबी सूरत हाल का सामना है। हेड मोहम्मद वाला और शेर शाह की दर्जनों बस्तियां अभी तक गहरे पानी में डूबी हुई हैं। शुजाबाद और जलालपुर पीरवाला में लाखों लोग बेघर हुए हैं। उधर चाचड़ा में सैकड़ों मकानात दरिया बुर्द हो गए। हजारों एकड़ फसलें तबाह और राब्ता सड़कें डूब गईं। सादिकाबाद में नबी शाह के मकाम पर जमींदारा बंद टूट गया, जिसकी वजह से पानी आबादी में दाखिल हुआ।
اور صوبہ پنجاب میں قدرتی آفات سے نمٹنے والے ادارے پی ڈی ایم اے نے مونسون بارشوں کے 11ویں اسپیل کا الرٹ جاری کر دیا۔ 16 سے 19 ستمبر کے دوران بالائی علاقوں میں بارشوں کا امکان ہے۔ مونسون بارشوں کے باعث ندی نالوں میں شدید طغیانی کا خدشہ ہے۔ ڈی جی پی ڈی ایم اے نے شہریوں سے اپیل کی ہے کہ دریاؤں کے اطراف اکٹھے ہونے سیر و تفریح سے گریز کریں۔ شدید سیلاب کے باعث اب تک پنجاب میں 45,70,000 افراد اور 4,700 سے زائد معزہ جات متاثر ہو چکے ہیں۔ آئی ایم ایف کا پاکستان میں سیلاب سے اموات پر افسوس کا اظہار۔ بارشوں اور سیلاب سے ہونے والی تباہی پر پاکستانی عوام سے تعزیت کی۔ آئی ایم ایف کے نمائندے ماہی بینجی نے کہا کہ پاکستان میں مونسون بارشوں اور سیلاب سے ہونے والے نقصان کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ سیلاب کے نقصان کی صورتحال مسلسل تبدیل ہو رہی ہے۔ ماہی بینجی نے کہا کہ توسیع فنڈ سہولت کا مشن اس بات کا جائزہ لے گا کہ کیا پاکستان کی مالیاتی پالیسیاں اور ایمرجنسی صورتحال سے نمٹنے کے اقدامات اس بحران سے مؤثر طور پر نمٹنے کی صلاحیت رکھتے ہیں یا نہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ ای ایف ایف اور آر ایس ایف سہولیات بیرونی اور مالی استحکام کو یقینی بنانے کے لیے استعمال ہوتی ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب علی پور اور سیت پور پہنچ گئی ہیں۔ سینئر وزیر مریم اورنگزیب دن کو سیت پور کا دورہ کرنے کے بعد رات کو دوبارہ علی پور پہنچی۔ سیت پور کے اندرونی علاقوں میں ٹینٹ کی ترسیل یقینی بنائی، ریلیف کیمپوں میں متاثرین سے ملاقاتیں کی۔ مریم اورنگزیب نے متاثرین سے کہا کہ مجھے آپ کی بہن بیٹی اور ماں مریم نواز نے آپ کی تکلیف میں آپ کے پاس بھیجا ہے، آپ کے نقصان کو پورا کریں گے۔ انہوں نے بھی بتایا کہ سیت پور کے سیلاب متاثرین کو کھانا، خشک راشن اور دیگر امدادی سامان پہنچ رہا ہے، ٹینٹ بھی پہنچائے جا رہے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ علی پور پورا ڈوب گیا، بہت بڑا نقصان ہوا ہے، سیلاب سے ہونے والے نقصان کا تخمینہ لگانے کا کام بھی شروع کر دیا گیا۔ مریم اورنگزیب نے بتایا کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے ضلع انتظامیہ کو ہر سیلاب متاثرہ فرد کے نقصان کا تعین کرنے کی ہدایت بھی کی ہے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے کہا ہے کہ قطر پر اسرائیلی حملے پر صدر ڈونلڈ ٹرمپ ناخوش ہیں، لیکن اس صورتحال سے امریکہ اور اسرائیل کے تعلقات متاثر نہیں ہوں گے۔ واشنگٹن اور تل ابیب کے تعلقات بہت مضبوط ہیں اور رہیں گے۔ روبیو کے مطابق کئی ممالک قطر میں پیش آنے والے واقعے پر ناراض ہیں اور امریکہ نے بھی اس سلسلے میں ہونے والی میٹنگ میں شریک نہ ہونے کا فیصلہ کیا ہے۔ صدر ٹرمپ یرغمالیوں کی رہائی اور تنازع کے خاتمے کے خواہاں ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ نے مزید کہا کہ وہ اسرائیلی وزیر اعظم سے قطر پر حملے کے اثرات پر بات کریں گے۔ انہوں نے غزہ پر اسرائیلی حملے میں امریکی حمایت کے سوال کا براہ راست جواب دینے سے گریز کیا۔ اور امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے پاکستان کے نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ سینیٹر اسحاق ڈار سے ٹیلی فونک رابطہ کیا۔ دونوں رہنماؤں نے پاکستان اور امریکہ کے تعلقات مثبت انداز میں آگے بڑھنے اور اعتماد کا اظہار کیا۔ دفتر خارجہ کے مطابق ٹیلی فونک گفتگو میں باہمی تعلقات، حالیہ علاقائی اور بین الاقوامی پیش رفت پر تبادلہ خیال ہوا۔ دونوں رہنماؤں نے تعاون کے کثیر جہتی شعبوں میں دو طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ وزراء خارجہ کا ٹیلی فونک رابطہ ایسے وقت میں ہوا جب اسرائیل کی قطر میں حماس کے رہنماؤں کے خلاف کی گئی کارروائی پر مسلم ممالک کی جانب سے تشویش کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ پاکستان نے اس حملے کی مذمت کرتے ہوئے اسے عالمی قوانین کی کھلم کھلا خلاف ورزی قرار دے دیا۔ مہنگائی کے ستائے عوام کے لیے نئی ٹینشن، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کا امکان ہے۔ ذرائع کے مطابق 16 ستمبر سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 4 روپے 89 پیسے فی لیٹر تک اضافے کا امکان ہے۔ پیٹرول 1 روپے 54 پیسے، ڈیزل 4 روپے 89 پیسے، مٹی کا تیل 3 روپے 6 پیسے اور لائٹ ڈیزل 3 روپے 68 پیسے فی لیٹر تک مہنگا ہونے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کی حتمی منظوری وزیر اعظم دیں گے۔ پاکستان میں ورچوئل ایسٹ سروس فراہم کرنے کے لیے لائسنسنگ کا باضابطہ آغاز ہو گیا۔ عالمی ایکسچینجز سے اظہار دلچسپی کی درخواستیں طلب کر لی گئی ہیں، جبکہ وزارت خزانہ کے مطابق درخواستیں پاکستان ورچوئل ایسٹ ریگولیٹری اتھارٹی نے طلب کی۔ عالمی اداروں کو پاکستان کے ڈیجیٹل اکانومی کا حصہ بننے کی دعوت دی گئی۔ وزارت خزانہ کا کہنا ہے کہ پاکستان میں ورچوئل ایسٹ مارکیٹ کا حجم
300 ارب ڈالر سے زائد ہے۔ ملک میں ڈیجیٹل نیٹ ورک استعمال کرنے والے صارفین کی تعداد 4 کروڑ ہے۔ ریگولیٹری اتھارٹی کے مطابق لائسنسنگ سے شفافیت یقینی ہوگی، منی لانڈرنگ اور دہشت گردوں کی مالی معاونت روکنے میں بھی مدد ملے گی۔ وزارت خزانہ کے مطابق FBR، SECP اور اسٹیٹ بینک بھی اتھارٹی کے بورڈ کا حصہ ہیں۔